बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं वास्मा शिराजी। प्रोग्राम है फैसला आपका। आज कुछ बहुत ही अहम इत्तलात जो हैं वो पाकिस्तानी मीडिया के ऊपर आई। इसका अंदाज़ा तो कुछ दिन पहले से था, लेकिन ज़ाहिर है कि जब आप ज़राए चेक करते हैं और हुकूमती ज़राए, अस्करी ज़राए जो बात कह रहे हैं वो ज़ाहिर है कि एक बहुत बड़ा ख़तरा था जो फ़िलहाल टला है। मसलन ये कि कुछ दिन पहले बालाकोट के अटैक के बाद हिंदुस्तान ये प्लान कर रहा था कि पाकिस्तान की राजस्थान की सरहद से पाकिस्तान पर अटैक किया जाए, और ये मंसूबा बना रहा था एक और मुल्क की बैकिंग के साथ या उनकी पुष्ट पनाही के साथ जो है ये मंसूबा बन रहा था, ताकि पाकिस्तान को जो है वो बिल्कुल वन साइडेड अटैक करके दीवार के साथ लगाया जाए। लेकिन पाकिस्तान के बहादुर जवानों ने, जिसमें कि आज एयर चीफ ने बहुत सराहा है, दो हमारे जो ग्रुप कैप्टन्स थे नुमान अली खान साहब और स्क्वाड्रन लीडर हसन सिद्दीकी, जिनकी कार्रवाई के बाद जो है इंडिया के 2 तैयारे मारे गए। मिग तैयारा मारा और एक SU तैयारा जो है वो उसको भी निशाना बनाया गया था। ये जो हिंदुस्तान है, इसका जो गठजोड़ है इंटरनेशनल लेवल के ऊपर, इस पर मुख्तलिफ इत्तलात आती रही हैं। लेकिन हाल ही में इंडिपेंडेंट अखबार जो है, बहुत ही मशहूर अखबार है बरतानवी, उसमें बहुत ही एक मशहूर लिखारी हैं रॉबर्ट फिस्क। उन्होंने लिखा है कि हिंदुस्तान के साथ जो है वो इजराइल का गठजोड़ है पाकिस्तान पर हमला करने के लिए, और एक तवील ये स्टोरी है जिसके अंदर उन्होंने मेंशन किया है कि किस तरह से एक मिलिट्री टू मिलिट्री कोऑपरेशन जो है वो इजराइल और भारत का जो है वो बनता है, नेक्सस बनता है, ताकि पाकिस्तान को जो है वो सबक सिखाया जाए। ये इत्तलात ज़ाहिर मौजूद थी, लेकिन पाकिस्तान की बरवक्त कार्रवाई और पाकिस्तान के हसास इदारों ने ये इत्तला दूसरे मुमालिक को दी कि हिंदुस्तान ये इरादा रखता है, जिसके बाद ये खतरा टल गया और पाकिस्तान जो है वो एक हमले से महफूज हुआ। ये हमला क्या अब ये टल गया है खतरा, ये अभी तक हम इसके ऊपर ज़रूर बात करेंगे आज के इस प्रोग्राम में। लेकिन दूसरी तरफ जो एक झूठ का अंबार लगाया गया था, आहिस्ता आहिस्ता इंटरनेशनल, वो कह रहे हैं कि इसमें एक जो हमला बालाकोट पे हुआ उसमें बड़े पैमाने पे दहशतगर्द और फिदायीन जो थे उनको टारगेट किया गया और उनको मारा गया। अब इंडिया का जो मीडिया है, हम तो ये बात कह ही रहे थे लेकिन हमें संजीदगी से नहीं लिया जा रहा था, पूरी दुनिया का मीडिया इस वक्त लिख रहा है। मसलन वॉशिंगटन पोस्ट ने यह लिखा कि भारत ने दावा किया है कि बालाकोट में इंडियन एयरफोर्स के हमले में बड़ी तादाद में अस्करियत पसंद हलाक कर दिए गए, लेकिन भारत ने अभी तक बड़ी तादाद में अस्करियत पसंदों का कोई सबूत पेश नहीं किया। सैटेलाइट के जरिए ली गई तस्वीर में भी भारत के इस दावे को मजरूह किया है कि भारतीय एयरफोर्स फजाई हमले में मतलूबा हदफ को निशाना बनाने और बड़ी तादाद में अस्करियत पसंदों को हलाक करने में कामयाब रही। ये वॉशिंगटन पोस्ट लिख रहा है। इसके साथ साथ रॉयटर्स की स्टोरी जो यहां से है कि भारत का बालाकोट पर फजाई हमले के सबूत फराहम करने से इनकार। बालाकोट में भारतीय फजाइया के हमले में मुबैना तौर पर हलाक होने वाले अस्करियत पसंदों की तादाद के बारे में शुकूक व शुबहात उभरने के बाद भारतीय हुकूमत का हमले के सबूत, एक सीनियर वजीर के मुताबिक अखबार लिखता है कि भारतीय एजेंसी लिखती है, न्यूज एजेंसी, भारतीय हुकूमत इंडियन एयरफोर्स के फिजाई हमले के तादाद में बड़ी तादाद में अस्करियत पसंदों की हलाकत के सबूत फराहम करने में नाकाम हुई है। ये रॉयटर्स ने कहा। अच्छा, हिंदुस्तान के अंदर जो आवाजें उठ रही हैं अब आहिस्ता आहिस्ता धीरे, जरा वो भी देखिएगा, सुनिएगा कि वहां पे किस किस तरह से मोदी सरकार पे सवालात हो रहे हैं और जवाब किसी के पास नहीं। जरा सुनिएगा। ये जो लास्ट आप सुन रहे थे, ये वहाँ पे मेजर रिटायर्ड हैं जिन्होंने ये कहा है कि कोई लड़ाई नहीं है पाकिस्तान के साथ और हमें बताए, सब लोग कह रहे हैं सबूत हमें दीजिए, सबूत हों तो मोदी सरकार दे। इस वक्त काफ़ी मुश्किल में है और इलेक्शन बिल्कुल सर पे है, उनको जाहिर है कि पाकिस्तान, और अब से थोड़ी देर पहले सलामती काउंसिल का जो इजलास होना है जिसमें मसूद अजहर के खिलाफ करारदाद आएगी, उसमें भी पाकिस्तान शायद हिमायत ना करे, बल्कि शायद हिमायत ही ना करे, इस तरह की इत्तलात भी आ रही हैं और क्रैकडाउन के लिए भी कहा जा रहा है। क्या पाकिस्तान सफारती महाज के ऊपर भी नाकाम हो रहा है या कामयाब, इस पर हम ज़रूर बात करेंगे। हमारे पास मौजूद है जनाब इम्तियाज़ गुल साहब, दिफाई तज्जिया निगार हैं, तज्जिया निगार कॉलमिस्ट हैं। बहुत शुक्रिया जनाब। डॉक्टर फ़ारूक सलीम साहब, किसी तारुफ के मोहताज नहीं है, लिखते हैं मईशत पे, माशरत पे, सकाफत पे, हर चीज़ पे लिखते हैं। सर बहुत शुक्रिया आपका। हमारे साथ मौजूद हैं जनाब मोइनुद्दीन हैदर साहब, जनरल रिटायर्ड और जाना माना नाम है, दिफाई तज्जिया निगार है। सर बहुत बहुत शुक्रिया। डॉक्टर हसन अस्करी रिजवी साहब भी हमारे साथ मौजूद हैं, इंटरनेशनल अफेयर्स और पाकिस्तान के जो दिफाई अमूर हैं उनके बारे में एक बड़ा नाम। सर बहुत शुक्रिया आप सब लोगों का। सबसे पहले मैं डॉक्टर हसन अस्करी रिजवी साहब से शुरू करना चाहती हूँ। डॉक्टर साहब, आपको क्या लगता है इस वक्त जो सूरत हाल बन गई है और ख़ास करके ये कहा जा रहा है
ہے کہ بھارت کے ساتھ بیکنگ تھی انٹرنیشنل لیول پہ کسی کی جو اس نے یہ تمام حرکت کی. کیا آپ کو لگتا ہے کہ جنگ کا خطرہ ٹل گیا ہے, پاکستان تیار ہے, لیکن سفارتی سطح پر کیا کرے؟ دیکھیے اس وقت ہم یہ کہہ سکتے ہیں جو ایسکیلیشن کا پروسیس تھا, جو ٹینشن اوپر کی طرف جا رہی تھی, وہ ایک پوائنٹ پہ آ کے رک گئی ہے, اور یہ نہیں کہہ سکتے کہ سچویشن نارمل کی طرف جا رہی ہے. ابھی خطرہ ٹینشن موجود ہے, اس لیے آپ کو پاکستان کے لیے لازم ہے کہ وہ اپنے سیکیورٹی گارڈز کو اپنی جگہ قائم رکھے, لیکن اس کے ساتھ ساتھ جو ڈپلومیسی کو پاکستان بہت ایکٹیولی پرسو کر رہا ہے, ان لائن ہے, تو میں سمجھتا ہوں کہ وہ اسٹریٹجی پاکستان کو پرسو کرنی پڑے گی, اور اس کے ساتھ ساتھ سیکیورٹی کے معاملات کو ابھی آپ لوئر نہیں کر سکتے. اچھا جنرل صاحب, آپ کیا کہتے ہیں سر, کیونکہ بھارت اور کسی اور ملک کا, رابرٹ فسک کہتے ہیں کہ اسرائیل اس کے اندر شریک تھا, آپ کیا سمجھتے ہیں کہ یہ گٹھ جوڑ پاکستان کے لیے مزید خطرناک ہو سکتا ہے, کیونکہ مودی کو الیکشن ابھی جیتنا ہے, ابھی 1.5 مہینہ پڑا ہوا ہے, اور وہ سمجھتے ہیں کہ پاکستان کو سبق ابھی بھی سکھایا جا سکتا ہے؟ جنرل صاحب جی, میرے خیال سے وہ ایک قسم کے اس وقت ایک شوق میں ہے ہندوستانی لیڈرشپ, کیونکہ ان کا ملٹری مس ایڈونچر تو ٹوٹلی فیل ہو گیا ہے, اور نہ وہ کوئی ثبوت دے سکے ہیں, اور الٹا انہوں نے نقصان اٹھا لیا ہے. اس پر انٹرنلی ان پہ بہت پریشر بڑھا ہے, تو ایک زخمی جو آدمی ہوتا ہے وہ کچھ بھی کرنے کو تیار ہو سکتا ہے, اور اسپیشلی جو مودی صاحب کی ذہنیت ہے, اس لیے ہم کو تو اپنی تیاری اب تک مکمل رکھنی ہوگی, اور ڈپلومیٹک طور پر بھی لوگوں کو بتانا ہوگا کہ ہندوستان کو بتائیں کہ ایسا کوئی مس ایڈونچر نہ کرے. باقی رہا اسرائیل اور ہندوستان کا آپس میں بہت گہرا گٹھ جوڑ ہے, ان کی بہت ڈیفنس میں اور بہت سے سارے دوسرے سائنٹیفک فیلڈ میں بہت کولیبریشن ہے ویپن پروگرامز میں, اور یہ بھی ہمارے علم میں ہے کہ ان کے ایکسپرٹ جو ہیں اسرائیلیز کے, وہ کشمیر میں لے جائے جاتے رہے ہیں, اور یہاں پر آ کر شارٹ رینج ویپنز بھی اور ریڈارز بھی اور بہت سی ایسی چیزیں گر ان کو سکھاتے رہے ہیں کہ کس طریقے سے ایل او سی کو اور باقی جگہوں کے اوپر جو ہے وہ اپنی کارروائی کریں. تو وہ تو گٹھ جوڑ بہت زیادہ, بہت بڑا خریدار ہے ہندوستان اسرائیل کے ہتھیاروں کا, وہ گٹھ جوڑ تو ہے, یہ ہماری نالج میں ہے. لیکن کیا کہتے ہیں 9 مارچ کو شیڈول اناؤنس ہوگا اگلے الیکشنز کا انڈیا میں, اور جب شیڈول اناؤنس ہو جاتا ہے تو پرائم منسٹر کی پاورز بھی جو ہے وہ فل فلیج پرائم منسٹر کی نسبت تھوڑے کرٹیل ہو کے وہ کہتے ہیں لیم ڈک بن جاتا ہے. تو یہ جو پیریڈ ہے ابھی 4 سے لے کے 9 یعنی کہ اگر ڈاکٹر صاحب بالکل سر, تو اگر اس کا مطلب ہے کہ 9 مارچ تک کچھ بھی خدا نہ خواستہ ہو سکتا ہے, نریندر مودی کو سمجھتے ہوئے آپ کہہ سکتے ہیں کہ خطرہ ٹلا نہیں ہے. دیکھیے 4 مارچ ہو گئی تو 5 دن بیچ میں خطرے کے رہ گئے, لیکن عصمت جب سے انسان پیدا ہوا ہے جنگیں تو لڑ رہا ہے, اور بہت ہی کم, اگر آپ تاریخ کھول کے دیکھیں تو بہت ہی کم دفعہ ایسے ہوتا ہے کہ ایک فریق جو ہے وہ ایک ہی جنگ میں 2 فتوحات حاصل کر لیں, اخلاقی بھی اور جنگی میدان میں بھی. اس دفعہ پاکستان کے ساتھ یہ ہوا, دیکھیے کہ ہم نے اخلاقی, ہماری سویلین گورنمنٹ نے ان کو واپس کر دیا, اور ہمیشہ یہ بھی کہا کہ ہم اپنے جتنے معاملات جو ہیں وہ مذاکرات کے تھرو حل کرنا چاہتے ہیں. انڈیا کہتا ہے کہ ہم جنگ کے تھرو اور وائلنس کے تھرو کرنا چاہتے ہیں. پھر حقائق دیکھیے کہ انڈین ایئر فورس آتی ہے تو وہ اندھیرے میں, رات کے اندھیرے میں آئی بالاکوٹ میں. ایگزیکٹلی پاکستان کا جو جوابی حملہ تھا وہ دن کی روشنی میں ہوا. جو آپ نے ذکر کیا موساد اور را کا انٹیلیجنس لیول کے اوپر, اور انڈین ایئر فورس کا اور انڈین نیوی کا, اسرائیل کی نیوی, اسرائیل کی بہت ساری جو ڈیفنس کانٹریکٹرز ہیں ان کے ساتھ بڑا پرانا تعلق ہے. ابھی بھی جو مگ جہاز جو آئے تھے انڈین ایئر فورس کے, ان کے ساتھ جو اسپائس 2000 میسائلز کہلاتے ہیں وہ بھی اسرائیل کی کمپنی نے بنائے تھے. دوسرے قسم کے جو وہاں پہ میسائل گرائے گئے وہ پوپائے کہلاتا ہے, وہ بھی اسرائیلی کمپنی بناتی ہے. جو بالاکوٹ کے پاس وہ جو جبہ ٹاپ میں انہوں نے جنگل میں جا کے جو میسائلز پھینکے ہیں وہ دونوں اسرائیلی کمپنیز بنا رہی ہیں. اور پھر بہت بڑے بڑے فیوچر کے لیے ابھی جو
आर्म ड्रोन्स इंडिया लेना चाह रहा है, वो भी इजराइल के बनाए होंगे, और फिर वो बराक 1 और बराक 8 मिसाइल्स के ऊपर जो ऑलरेडी उनकी बातचीत चल रही है वो भी इजराइल से बन के आ रहे हैं, और मोसाद और रॉ का बड़ा गहरा ताल्लुक रहा है। सही, और सही, वो अभी, भी इस किस्म के ऑपरेशन ये तो है। लेकिन इम्तियाज साहब, जैसे अब हुकूमती ज़राए ये कह रहे हैं कि पाकिस्तान की खुफिया एजेंसी के पास ये इत्तलात आई और हमने हिंदुस्तान को कहा कि खबरदार, मतलब किसी उसमें ना रहना, जब कहीं जाके ये खतरा टला जो कि उस रात को करना था, प्लान करना था, प्रोबेबली 9 जगहों के ऊपर करना था। तो आप क्या समझते हैं कि पाकिस्तान की जो इंटेलिजेंस है वो इस तरह की है और अमेरिका वाकई हमारी बात सुनेगा या बाकी मुल्क के जंग टल जाए? देखिए, अमेरिका का तो हमें नहीं मालूम, वो तो हमेशा हमारी बात उन्होंने एज सच नहीं सुनी है। वो शुक्र है कि ट्रंप साहब आ गए हैं तो कुछ थोड़ा सा उसमें ब्रेक लग गई है, क्योंकि उन्होंने तमाम सदूर के बरखिलाफ वो काम नहीं किया जो साबका सदूर करते, कॉपी पेस्ट करते थे भारतीय इल्ज़ामात को अपने जो ऑफिशियल बयानात हैं उसमें। बाकी मेरा ख्याल है कि पाकिस्तान की खुफिया जो इदारे हैं उनकी इतनी कैपेसिटी तो है, जब पहले भी उन्होंने जो टारगेट्स लॉक किए थे तो उसमें तो हमें ये भी बताया गया था कि एक हदफ में तो खुद भारतीय आर्मी के सरबराह भी मौजूद थे जी। तो मेरा ख्याल है वो इससे काफी अंदाजा चौंके और काफी घबराहट का इससे मेरा उनको ख्याल सामना अंदाजा लगा लेना चाहिए। बल्कि मुझे याद है कि जब 28 मई को पाकिस्तान में 1998 में न्यूक्लियर हथियारों पहले न्यूक्लियर धमाके की तैयारी हो रही थी, तो उस वक्त भी पाकिस्तान को पता चल गया था कि भारत अपने कोई गड़बड़ करना चाहता है प्रीएम्प्ट करने के लिए, ताकि पाकिस्तान एटमी धमाके न करे, क्योंकि 3 हफ्ते गुजर चुके थे भारतीय धमाकों को। उस वक्त भी फिर पाकिस्तान ने यही काम किया था। खुद मुझे इत्तेफाकन ये कि मैं उन इवेंट्स के साथ साथ चल रहा था कि फिर रात को अक़वाम मुत्तहिदा के सेक्रेटरी जनरल सिक्योरिटी काउंसिल को बाकायदा ख़त लिखा गया कि आप ये काम ना करें वरना इसका नुकसान बहुत ज़्यादा हो सकता है। तो मेरा ख्याल है कि उस मामले में वो हमें फ़ौज पे छोड़ देना चाहिए, इंटेलिजेंस पे छोड़ देना चाहिए। उन्हें अलबत्ता हमारा काम है ये बताना कि अभी आप आगे क्या कर सकते हैं, ऑन ग्राउंड क्या करना है। इम्पोर्टेंट, ये सबसे इम्पोर्टेंट सवाल है डॉक्टर साहब के करना क्या है, क्योंकि सफारतकारी के मुहाज के ऊपर जो है वो हमारे पास बहुत ज़्यादा कामयाबियाँ नहीं हैं। उम्मीद आ रही है, आपको लग रहा है कि कुछ हमारी बात दुनिया सुन पाएगी ये जो हम अहम फैसले कर रहे हैं इसके बाद भी? डॉक्टर साहब, मेरा ख्याल है कि सफारतकारी में पिछले 1 हफ्ते में काफी सपोर्ट पाकिस्तान को इंटरनेशनल लेवल पे मिली है। उसकी बुनियादी वजह हमें ये नजर आती है कि जो पाकिस्तान की थिंकिंग है इस जंग के सिलसिले में, वो इंटरनेशनल थिंकिंग के बिल्कुल करीब नजर आती है, क्योंकि पाकिस्तान ने यही प्ली लिया है कि मामलात को गुफ्तो शनीद से पुरअमन तरीके से तय करना है, और यही एडवाइस इंटरनेशनल कम्युनिटी दोनों मुल्कों को, हिंदुस्तान और पाकिस्तान को दे रही है। और पाकिस्तान ने बहुत से ममालिक ने मीडिएशन की बात की या मामलात को डिफ्यूज करने के लिए रोल अदा करने की बात की। पाकिस्तान ने ये तमाम ऑफर्स एक्सेप्ट की हैं, जबकि हिंदुस्तान ने ये ऑफर्स एक्सेप्ट नहीं की। तो मेरा ख्याल ये है कि पाकिस्तान को डिप्लोमेटिक लेवल पे पिछले चंद दिनों में, 4-5 दिनों में काफी कामयाबियां हासिल हुई हैं, और यही स्ट्रेटेजी पाकिस्तान को परसू करनी चाहिए कि अगर इंटरनेशनल कम्युनिटी की सपोर्ट आपको हासिल है तब हिंदुस्तान की बहुत सी जो कोशिशें हैं वो नाकाम हो जाएंगी। अच्छा, ये यूएनएससी के बाद, यानी अभी यूएनएससी में जा रहा है ना दोबारा मसूद अजहर का मामला, और पाकिस्तान वहाँ पे क्या मौक़िफ़ इख्तियार करेगा? डॉक्टर साहब, आपको लगता है कि पाकिस्तान कहेगा कि हम इनके साथ नहीं है, अगर और वीटो नहीं करता चाइना तो हमें कार्रवाई करनी पड़ेगी? देखिए, दहशतगर्दी को जिस तरह इंडिया अपनी खारजा पॉलिसी को उसने हॉस्टेज बना दिया कि एक दहशतगर्द वाक़या कोई होता है और इंडिया की पूरी खारजा पॉलिसी जो है वो तब्दील हो जाती है। पहले वो बम्बई के ज़माने में आपको याद है वो ऑपरेशन पराक्रम आ गया था और इतनी बड़ी मासिव मूवमेंट इंडिया ने कर दी थी कि एक दहशतगर्द ग्रुप ने कुछ किया और उसके एवज़ इंडिया की पूरी खारजा पॉलिसी जो है वो तब्दील हो जाती है। और इसका फिर वो जो इकनॉमिक इम्पैक्ट आप अभी थोड़ी देर पहले बात कर रही थी, वो मुझे याद है कि 65 अरब रुपए का इंडिया का वहां पे खर्चा हुआ था सिर्फ फोर्सेस को मूव करने के। भी जंग वंग कहीं नहीं हुई, आपने सिर्फ अपनी फोर्सेस को, अपनी फौज को मूव किया है। अब हालात दोनों मुल्कों के कुछ ऐसे हैं। ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इस पे मैं छोटी सी ब्रेक लेती हूँ कि दोनों मुल्कों के जो हालात है असल में मुआशी, वो इस काबिल नहीं है कि लड़ाई हो सके, जंग लड़ सके। और क्या कहता है इंटरनेशनल मीडिया? ब्रेक के बाद इस पे बात करेंगे, हमारे साथ रहिएगा।
वेलकम बैक नाजरीन, एक दफ़ा फिर आपको खुश आमदीद कहते हैं। हम बात कर रहे थे कि किस तरह से पाकिस्तान और भारत, जिसमें 1.5 अरब आबादी रहती है, जो गुर्बत की लाइन से बहुत नीचे है, जहां हर तरह के मसाइल हैं, क्या वो अफोर्ड कर सकते हैं कि जंग की जाए? और यही सवाल हिंदुस्तान में उठाया जा रहा है, जो उसके इंटेंशंस हैं। आज न्यूयॉर्क टाइम्स ने एक बड़ी ज़बरदस्त स्टोरी सुनाई है, जनरल साहब आपके पास ये आती हुई लेके। वो कहते हैं जी, पाक एयरफोर्स के हाथों भारतीय एयरफोर्स को फिजाई झड़प में शिकस्त, भारतीय फौज की अहलियत पर सवाल उठने लगे। पाकिस्तान और भारत की फिजाई हदूद में दोनों अफवाज के तैयारों की झड़प भारत की अस्करी सलाहियत और भारतीय फौज की कारकर्दगी का इम्तिहान था। तकरीबन गुज़िश्ता 5 दहाइयों के दौरान दोनों ममालिक के दरमियान ये पहली फिजाई झड़प थी जो भारतीय फोर्सेस का इम्तिहान था, और इसमें पाकिस्तान ने कामयाबी हासिल की। भारतीय फिजाई का मिग 21 इन 21 मार गिराया। भारत को एक ऐसी फौज के मुकाबले में पसपाई का सामना करना पड़ा जो साइज में आधी और जिसका दिफाई बजट भारत के मुकाबले में 1/4 है। तो जनरल साहब, अब मुझे आप ये बताएं कि ये हिंदुस्तान की जो हम ये कह सकते हैं कि वाकई जज्बा भी इम्पोर्टेंट है, और छोटी होने के बावजूद हमने एक कामयाबी हासिल की हमारी फौज और एयरफोर्स ने, मगर जाहिर है कि माशी तौर पर हम मुतहम्मिल नहीं हो सकते दोनों ममालिक किसी भी किस्म की जंग के। बिल्कुल सही आपने कहा। एक तो पाकिस्तान की एयरफोर्स की ट्रेनिंग बहुत आला मेयार की है, उनका मोराल और जज्बा बहुत अच्छा है। दूसरा, पाकिस्तान की फ़िज़ाइया और पाकिस्तान की बर्री अफवाज ने जो पिछले 8 साल से ऑपरेशंस हो रहे हैं, वहाँ भी आपको पता है कि एयरफोर्स का इस्तेमाल हुआ है फाटा में, और बर्री फ़ौज का। तो ये लड़ाई के इन्होंने बेइंतहा बेशबहा तजर्बा हासिल किया है। हालांकि उसके लिए बहुत कुर्बानियाँ देनी पड़ी हैं। तकरीबन 20,000 कैजुअल्टीज जो हुई हैं वो आर्म फोर्सेस की हुई, जिसमें से 6-7 हज़ार शहीद हैं, बाकी लोग शदीद जख्मी हैं, किसी के हाथ पैर भी कट गए हैं लोगों के, और 50,000 जानों कुर्बानी दी है। जो हमने टेररिज्म को अपने सॉइल से ख़त्म करने के लिए कुर्बानी दी है, ये दुनिया को इसकी तरफ मुतवज्जा होना पड़ेगा, और वील हैव टू सेल दिस एंड शो दिस। और बहुत से लोग इसको एक्नॉलेज भी करते हैं कि पाकिस्तान ने बहुत कोशिशें की हैं। आपने जिक्र किया था इसका, जो हमारी प्रोस्क्राइब्ड ऑर्गेनाइजेशंस हैं, जिनको यूनाइटेड नेशंस कहते रहते हैं, दुनिया कहती रहती है। तो देखिए, बहुत सारी ऑर्गेनाइजेशंस तो सन 2002 में खिलाफ कानून करार दी गई थी, जिसमें लश्कर तैयबा भी थी और जैश मोहम्मद भी थी और लश्कर जंग भी, और इस किस्म की दूसरी जमातें भी थी। और उसकी एक वजह ये थी कि 2001 से पहले, 9/11 से पहले जो कुछ हो रहा था कश्मीर में, उसको वॉर ऑफ लिबरेशन के तौर पर देखा जाता था, और लोग समझते थे कि जी कश्मीरी मजबूर हैं यहाँ से जाने में, उनके बहन भाइयों पर जो जुल्म हो रहा है मकबूजा कश्मीर में। लेकिन बाद में अंडर UN रेजोल्यूशन इसको क्रॉस बॉर्डर टेररिज्म का नाम दे दिया गया कि नॉन स्टेट एक्टर जाएंगे तो ये एक सीरियस ब्रीच होगी। इसलिए हमने ये स्टेप उस वक्त उठाया था, और तमाम इंफ्रास्ट्रक्चर जो इनका था नॉर्थ में, मुझे याद करते हैं उस वक्त शायद, सॉरी मैं कतई कलामी माफ, आप उस वक्त में ख्याल है वजीर दाखिला थे जब ये 2004 में। जी हाँ, मुझे इसके लिए मालूम है, इसलिए फर्स्ट हैंड नॉलेज है मुझे कि हमने ये बहुत नेक नियति से ये काम किया। और उसके बाद पाकिस्तान ने अपने सॉइल को खत्म करने के लिए ये नॉन स्टेट एक्टर तालिबान, आप देखें सवात में, फाटा में और बहुत से इलाकों में हमारी टोटल रेट खत्म हो गई थी स्टेट की, और हमारी GHQ पे हमला हो गया, नेवी के मैरान पर हमला हो गया, शिप जो है ये इंस्टॉलेशन, और एयरफोर्स के कामरा पे हमला हो गया, POF पर हमला हो गया। तो पाकिस्तान ने ये जंग दहशत गर्दी के खिलाफ जो लड़ी है, दुनिया को इसको एक्नॉलेज करना पड़ेगा अगर इसको हम प्रॉपरली हाईलाइट करें। बिल्कुल सर, लेकिन इम्तियाज साहब, जो मसला हमारा क्या है, मसला क्या है, हमसे कहते हैं ना कि आप जैश मोहम्मद से टैकल करें और हाफिज सईद से टैकल करें। अगर हम पहले, जो हमारा बहुत हमको नुकसान पहुंचा रहा है दुश्मन, ये जो तालिबान थे अफगानी और पाकिस्तानी, उनके साथ मिल गए थे, फजलुल्लाह ग्रुप था, दूसरे ग्रुप थे जी। तो सबसे पहले तो सबसे खतरनाक दुश्मन से निपटना था ना। जहां तक ताल्लुक है लश्कर तैयबा का, वो पाकिस्तान के इलाके में कोई डिस्टेबलाइजेशन नहीं करते थे। अच्छा, ये 2001 से पहले भी और बाद में भी। बिल्कुल, जैसे चाइना अब इस वक्त जो है वो शायद वो वीटो ना करे, जो करारदाद मसूद अजहर के खिलाफ अभी आ रही है यूनाइटेड सिक्योरिटी कमेटी में, काउंसिल में। क्या आपको लगता है कि हमने अपने दोस्त भी इसीलिए लूज किए क्योंकि ये इल्जामात हम पे लगते रहे और हमारे दोस्त कहते रहे कि ये करे, अपना घर साफ करे, और हमने नहीं किया?
دیکھیے یہ بدقسمتی ہے جنرل صاحب جو دیکھیے باتیں جی، کر رہے ہیں اگر میں اس کو کہوں مسعود گا کہ اظہر وہ پر ایک شیڈو باکسنگ ہے. ہاں ہم نے کافی حد تک شیڈو باکسنگ کی ہے. ہم اپنے لوگوں کو بھلے جتنا مرضی بتاتے رہیں لیکن حقیقت یہ ہے کہ ہم نے جو بھی اقدامات کیے اس حوالے سے ان پہ مکمل عمل درآمد نہیں ہو سکا. اس کی بہت ساری وجوہات ہیں، وہ ہم اس پہ اتفاق بھی کرتے ہیں. لیکن بدقسمتی سب سے بڑی یہ ہے کہ جب فائنینشیل ایکشن ٹاسک فورس کا اجلاس گزشتہ برس ہو رہا تھا پیرس میں، اس سے 2 دن پہلے یہ کہا گیا کہ جی ہم نے جماعت الدعوہ کے تمام اثاثوں اپنے تحویل میں لے لیے ہیں. اب کوئی ان سے پوچھے کہ خدا کے بندوں کیا اتنے بیوقوف لوگ بیٹھے ہوئے ہیں جنہوں نے آپ کے گرد عملاً گھیرا تنگ کیا ہوا ہے سیاسی بنیادوں پہ. اس سال بھی یہی ہوا کہ ایک دن کل اجلاس ہو رہا ہے اور آج کہہ دیا کہ ہم نے جیش محمد کا جو ہے بہاولپور کا ہیڈ کوارٹر تحویل میں لے لیا. تو یہ چالاکیاں جو ہیں اب بالکل کوئی ماننے کو تیار نہیں ہے. دوسری بڑی بات جو آپ نے چین والی کی ہے، یہ میں گزشتہ 3-4 سال سے لکھ رہا ہوں کہ ہمیں جو کام بہت ہوا ہے گزشتہ 4 برسوں میں. اے پی ایس پہ حملے کے بعد سے بہت سارے اقدامات کیے گئے ہیں، بہت کامیابیاں حاصل ہوئی ہیں، لیکن وہ ایسی کامیابیاں حاصل نہیں ہو سکی ہیں ان گروہوں کے خلاف جس سے ہم دنیا پہ یہ باور کرا سکے کہ واقعتاً ہم وی واک دا ٹاک. اس کی وجہ سے ہمارا اعتبار ابھی نہیں ہے. اور مجھے خدشہ یہ ہے کہ اگر اس مرتبہ چین نے ہمارا ساتھ نہ دیا تو ہو سکتا ہے کہ وہی کام ہمیں کرنا پڑ جائے موجودہ حالات میں دباؤ کے تحت جو ہمیں خود کر لینا چاہیے. ایگزیکٹلی. تو کیا ہم ابھی بھی کریں گے؟ کیونکہ 2004 کے بعد مستقل ہم سنتے رہے کہ پابندی لگے گی، ہم کریں، ان کے اوپر کریک ڈاؤن کریں گے، لیکن پھر بھی دنیا کو ہم سے شکایت ہوتی رہی. اب ہم کر پائیں گے؟ دیکھیے ایک عالمی مالیاتی نظام ہے جس کا پاکستان حصہ ہے، اس کے حصے میں بھی اس کی بھی بڑی ریپرکشنز آ سکتی ہیں ہمارے اوپر. جو ایف اے ٹی ایف کی بات کر رہے ہیں، ایک تو اینٹی منی لانڈرنگ ہے اور دوسرا ایف اے ٹی ایف کا جو حصہ ہے وہ ٹیررسٹ فائنینسنگ کے خلاف ہے. اور دونوں کو ہم نے ان کی ساری جو کنڈیشنز ہیں ان کو پورا کرنا ہے. اگر ان کو پورا نہیں کر پائیں گے تو ہم وہ ایک عالمی مالیاتی نظام کا حصہ نہیں رہ پائیں گے. اور اس کے بغیر پھر ہماری ایکسپورٹس دیکھ لیں، ہماری امپورٹس دیکھ لیں، ایون آئی ایم ایف اور ورلڈ بینک تک جو ہے وہ شاید وہ معاملہ بڑا ٹائٹ ہوتا چلا جائے گا. اچھا وہ ایک بات دوبارہ سے وہ اگر معیشت کے اوپر کر لیں، اب دیکھیے اس وقت تقریباً $60 ارب کا دفاعی بجٹ ہے انڈیا کا اور ہم تقریباً $8 ارب خرچ کر رہے ہیں. تو نیو یارک ٹائمز نے 1/4 کہا، یہ ایکچولی 1/7 بنتا ہے، 7 گنا زیادہ انڈیا ہم سے خرچ کر رہا ہے. اور اس کے باوجود آپ دیکھیں کہ ان کی انڈین ایئر فورس نے کیا کیا. جو مگ طیاروں کا آپ نے ذکر کیا ہے، ان کو وہاں پہ بی بی سی والے ان کو کہتے ہیں فلائنگ کافنز، یعنی کہ وہ اڑتے ہوئے تابوت ہیں. اور وہاں پہ ایئر فورس کی جو ایئر فورس وائفز تھیں انڈیا کے اندر جن کے شوہر ایئر فورس میں تھے، انہوں نے ایکچولی نکل کے احتجاج کرتی ہیں کہ جی آپ یہ اڑتے ہوئے تابوت میں ہمارے شوہروں کو بٹھا دیتے ہیں ہسبینڈس کو اور وہ پھر گر جاتے ہیں. 872 مگ انہوں نے ایکوائر کیے ہیں انڈین ایئر فورس میں اور اس میں سے آدھے اور ابھی بھی وہ کہہ رہے ہیں اگر رافیل ہوتا طیارہ تو شاید ایسا نہیں ہوتا. مودی جی کہہ رہے ہیں اپنا کرپشن کا بھی اڑانے والے پہ ہوتا ہے نا کہ اڑا کون اس وقت انڈیا کا کوئی $200 ارب کا تجارتی خسارہ ہے اور $60 ارب ہم انڈیا خرچ کر رہا ہے اپنے دفاع کے اوپر. پاکستان کا حال کوئی زیادہ بہتر نہیں ہے. ہم تقریباً $35 ارب کا سالانہ تجارتی خسارہ کر رہے ہیں اور $8 ارب نکالنا بھی بڑا مشکل کام ہے. صحیح بات ہے. جو آپ بات کر رہی تھیں کہ جو شرح غربت سے نیچے آبادی رہ رہی ہے، جو $2 کی شرح غربت کہلاتی ہے، اس میں تقریباً 70% آبادی انڈیا کی، 70%، تقریباً 100 کروڑ انڈینز بن جائیں گے جو اس $2 والی شرح غربت سے نیچے رہ رہے ہیں. پاکستان کا حال برا نہیں ہے، پاکستان کا بھی حال کوئی اتنا اچھا نہیں. ہمارے یہاں ایٹ لیسٹ 60 سے 65% آبادی، تقریباً آپ سمجھیے 13 سے 14 کروڑ پاکستانی ایسے ہیں جو $2 کی شرح غربت سے نیچے رہ رہے ہیں. تو دونوں ممالک کو چاہیے. بالکل. میں ایک بریک لیتی ہوں. بریک کے بعد جنرل صاحب آپ نے جو کہا کہ اقدامات کیے تھے 2004 سے جنرل مشرف کے زمانے میں بہت کیے، امتیاز صاحب کہہ رہے ہیں نہیں کر سکے. اسی طرح سے ہم نے اپنی فارن پالیسی کے اندر بھی صرف اس بنیاد کے اوپر کہ ہم کالعدم تنظیموں کو ختم نہیں کرتے اور دنیا ہم پہ الزام لگاتی ہے، ہم کہاں کھڑے ہیں اور کیا ہو سکتا ہے اور کیا کرنا چاہیے. بریک کے بعد اس پہ بات کریں گے. ہمارے ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک ناظرین. ایک دفعہ پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. جنرل صاحب آپ بات کر رہے تھے کہ اعلانات تو پاکستان نے کئی بار کیے ہیں کہ ہم کالعدم تنظیموں کو ٹھکانے لگائیں گے، ان کی جو فائنینسنگ ہے اس کو روکیں گے، لیکن دنیا ہم پہ اعتبار نہ انہوں نے کیا نہ وہ کرنے کو تیار ہے.
کیا کرنا چاہیے ایکچولی کہ دنیا کو نظر آئے کہ ہم تیار ہیں کالعدم تنظیموں کو روکنے کے لیے؟ دیکھیے میں نے آپ سے یہی عرض کی کہ پاکستان نے جو 70,000 آدمی جو ہیں جانوں میں قربانی دی ہے، بے انتہا کولیٹرل ڈیمیج ہوا ہے، اب اس علاقے کو ہم دوبارہ ڈیولپ کر رہے ہیں، یہ سب کچھ ایفرٹ کس لیے ہوئی ہے؟ یہ ٹیررزم ختم کرنے کے لیے ہوئی ہے۔ یہ وہی جماعتیں تھیں جنہوں نے گورنمنٹ کے ریٹ ماننے سے انکار کر دیا تھا اور اپنی حکومتیں قائم کر لی تھیں۔ یہ کیا ہے سب کچھ؟ یہ ٹیررزم کے خلاف تو سب کاروائی تھی، اس پہ تیزی پھر اور بعد میں دیکھیں یہ سوات کے ایکشن اور یہ ساؤتھ وزیرستان کے ایکشن، نارتھ وزیرستان کا ایکشن جو ہے یہ اپنا اے پی ایس سے پہلے کے ایکشن ہے، اور اے پی ایس کا جو ایکشن ہے اس کے بعد پھر ایک مضبوط طریقے سے راحیل شریف صاحب نے نارتھ وزیرستان میں اور باقی جگہ کاروائی کی۔ یہ کیا ہے؟ اور جو بارڈ وائر ہم افغانستان میں لگا رہے ہیں یہ کیا ہے؟ یہ جو بہت سارے سٹیپس ایسے اٹھایا، دنیا اس کو دیکھتی ہے اور سمجھتی ہے۔ یہ اور بات ہے کہ اپنی مصلحت میں وہ تو آپ کو پتہ ہے وہ تو یہ بھی بولتے تھے عراق میں میس جو ہے ڈسٹرکشن کے ان کے پاس ویپنز ہیں، ان کو دنیا بولتی نہیں ہے، لیکن وہاں چلے گئے جب بھی وہ بولتے رہتے ہیں۔ آپ بتائیے ابھی اگر یہ لوگ جو ہے ایک وقت میں جب اس قسم کی دنیا میں اجازت تھی کہ یہ وار آف لبریشن ہے تو اب جو ہے خلاف قانون ہے، تو اب تو کوئی قانون نہیں توڑ رہے وہ۔ بالکل، لیکن امتیاز صاحب بالکل صحیح ہے، ہم نے سوات پہ ان کے خلاف ایکشن ہو سکتا ہے، بالکل طالبان کے خلاف کیا، لیکن یہ جو جیش ہے مختلف دیکھیں جہاں تک منی لانڈرنگ کا تعلق ہے، منی لانڈرنگ کا جو بڑا ایف ٹی ایف کا ایک امپورٹنٹ حصہ ہے، پاکستان میں پچھلے چند مہینوں میں بہت کام ہوا اس پر۔ آپ نے یہ بائیو میٹرک جا کے دیے ہوں گے اپنے بینک میں، میں نے بھی دیے ہیں سر، بالکل اس میں ہے، لیکن اب ہم لوگوں کو کیسے یقین دلائیں کہ منی لانڈرنگ کے کیسز میں انوالو ہیں، جعلی اکاؤنٹ میں انوالو ہیں، یہ سفارتکاری کے ہو رہا ہے۔ جی سر، سفارتکاری کے مشن پہ سب سے بڑا سوال ہم سے یہ ہو رہا ہے کہ ہم کیسے اعتبار کریں؟ دیکھیے سفارتکاری کا تو اس سے اندازہ لگا لیں کہ او آئی سی کا جو اعلانیہ آیا ہے، ہم اس کو بھی ایک کوئی جعلی قسم کی کوئی اعلانیہ میرا خیال سرکولیٹ کرتا رہا، تو وزارت خارجہ اس پہ بھی ایک پوزیشن بھی نہیں لے سکی، اپنے اصل اعلانیہ ڈسٹریبیوٹ نہیں کر سکی ذرائع ابلاغ میں کہ اصل صورتحال یہ ہے۔ اتنی کل سے کنفیوژن یہ پھیلا ہوا تھا۔ تو باقی جہاں تک یہ منی لانڈرنگ یا اینٹی ٹیرر فائنینسنگ ہے نا، یہ میرا خیال ثانوی چیزیں ہیں۔ پرائمری چیز جو ہے وہ بنیادی وہ ہے سیاسی مسئلہ ہے، چاہے جیش ہے، چاہے لشکر ہے، چاہے جماعت ہے۔ ہم نے بلا شبہ کام کیا ہے اس کے اوپر، ان کے اوپر گھیرا تنگ کرنے کی کوشش کی ہے، لیکن ہمیں میرا خیال ہے ابھی مزید اتنا کام کرنا ہوگا کہ بیرونی دنیا ہم پہ اعتبار کرے، کیونکہ وہی بات ہے جو جنرل صاحب نے کہا 70,000 لوگ ہمارے مر گئے۔ میں آپ کو بتاتا ہوں، اب میں خیال ہماری یادداشت بہت کمزور ہے جی۔ آج سے چند سال پہلے ان کے تمام جیش کے لوگ اور لشکر طیبہ کے تمام مسجدوں کے باہر چندے کے بکسے لے کے کلاشکوف لے کے کھڑے ہوتے تھے۔ آپ کو پتا لشکر جنگ بھی کیا یہاں پر جو تھا غضب ڈھارے تھی پاکستان کے طول و عرض میں، وہ کہاں ہے جماعتیں؟ ابھی نہیں ہے، ان کے ایکشن ختم ہو چکے ہیں، بالکل کنٹرول پایا جا چکا ہے۔ لیکن آپ نے دیکھا الیکشنز میں پھر وہ ملی کچھ کنفیوژن کر رہے ہیں، ہم لشکر جنگوی کی بات کسی نے نہیں کر رہی ان لوگوں کو۔ سر طالبان اور لشکر جنگوی کی ہم بات نہیں کریں، ہم کریں جیش محمد، لشکر طیبہ، جماعت الدعوہ۔ آپ نے دیکھا ان کا پولیٹیکل رول جو ہے ڈاکٹر صاحب، کوئی کارروائیاں نہیں کر رہے۔ دیکھیے کچھ تو سفارتی کمزوریاں ہیں، لیکن کچھ حد تک دیکھیں ہم اپنا نیشنل ایکشن پلان جو ہے اس کے اوپر بھی مکمل طور پہ عمل درآمد نہیں کر سکے۔ جو دو مشترکہ دشمن ہیں انڈیا کا بھی اور پاکستان کا بھی، ایک تو غربت ہے جس کا ہم نے پہلے ذکر کیا، اور دوسرا دہشت گردی ہے۔ دہشت گرد گروپ بہت سارے انڈیا کے اندر بھی، آپ میزورام میں دیکھ لیں، آپ ناگالینڈ میں دیکھ لیں، بہت سارے دہشت گرد گروپ وہاں پہ بھی ہیں۔ پچھلے 15 سال میں اگر آپ ڈیٹا نکال کے دیکھیں تقریباً 65,000 ہلاکتیں انڈیا کے اندر ان کے اپنے دہشت گرد گروپ جو انڈیجنس ہیں ان کی وجہ سے بھی یہ ہوا۔ دیکھیے مونوپلی آف وائلنس ایک کہلاتا ہے کہ ایک ریاست ہے، ریاست پاکستان ہے، یہاں پہ سرزمین جتنی ہے یہاں پہ اختیار وائلنس کا جو ہے وہ صرف ایک ہی طاقت کو ہونا چاہیے جو ریاست ہے، ایگزیکٹلی کسی اور گروپ کو نہیں ہونی چاہیے، کسی اور گروپ کو ہماری سرزمین تک اس لیول پر پہنچ گئے ہیں۔ بالکل اب فیصلہ ہو گیا ہے ڈاکٹر صاحب، ڈاکٹر حسن عسکری صاحب آپ کیا سمجھتے ہیں؟ اب چونکہ فیصلہ ہو گیا، پاکستان نے کہا ہے کالعدم تنظیموں کو ہم برداشت نہیں کریں گے، آپ کو کیا لگتا ہے سر ہم اس پہ عمل درآمد کرا سکتے ہیں؟ کتنا ٹائم فریم ہمیں چاہیے اس کے لیے؟
देखिए, इसमें प्रॉब्लम पाकिस्तान की हमें ये नजर आती है कि ये जो तंजीमें हैं इन्होंने अपने लोकल रूट्स एस्टेब्लिश कर लिए हैं। हमें ये बड़ी अच्छी तरह पता है, तो इसलिए इनको जरा डील करने में थोड़ा सा टाइम लगेगा। दूसरा ये है कि इंटरनेशनल लेवल पे ये इश्यूज तो रेज किए जाते हैं पाकिस्तान के बारे में। मेरा चूंकि इंटरेक्शन रहता है इंटरनेशनल ग्रुप से, मीडिया से, ये बात बार बार रिपीट होती है। उसमें हमें 2-3 चीजें वजाहत करने की जरूरत है। पहला तो ये है कि जो बहुत सा एविडेंस पाकिस्तान के खिलाफ इन तंजीमों के हवाले से जाता है जी 1990s को कोई 1990s का है या 21st सेंचुरी जब स्टार्ट हुई है पहले 2-3 साल का है। ये तो वाज़ेह ये करना चाहिए कि एविडेंस जो है जो इंडिया इस्तेमाल करता है या अमेरिका इस्तेमाल करता है वो आउटडेटेड है। दूसरा इसका जो बताने की जरूरत है कि ये जो कश्मीर का जो वाकया हुआ है इसका क्लेम पाकिस्तानी ग्रुप ने नहीं किया है। इंटरनेशनल मीडिया कहता है पाकिस्तान बेस्ड ग्रुप हैज क्लेम्ड इट। ये क्लेम जो है एक ऐसे ग्रुप का है जो कश्मीर, मकबूजा कश्मीर में मौजूद है, जिसका कोई लिंकेज जो है बहावलपुर के अंदर जो जैश मोहम्मद बैठी है उससे नहीं है। बिल्कुल, आदिल डार जो है वो वहां का नौजवान था जिसको कि हिंदुस्तान ने जुल्मो सितम का निशाना भारतीय फौजियों ने बनाया और उसने सुसाइड अटैक किया। सर बहुत बहुत शुक्रिया। मेरा ख्याल है कि सफारतकारी के महाज के ऊपर पाकिस्तान को अपना मुकदमा सही मानों में लड़ना चाहिए। ये मुकदमा ये है कि हमने एफर्ट्स किए हैं, हम नहीं चाहते कि हमारे नेबर्स जो हैं उनको नुकसान पहुंचे, और मेरा ख्याल है अब डायरेक्शन नजर आ रही है। पाकिस्तान को कश्मीर का जो इशू है उसको हाईलाइट करने की जरूरत है कि वहां पर नौजवान क्या सोचता है, क्या कर रहा है और क्या कर सकता है, जिसका इल्जाम आइंदा भी पाकिस्तान पर आयद किया जा सकता है। लिहाजा इसके ऊपर हमें दुनिया को बाखबर और कश्मीर के मसले को उजागर करने की बहुत ज्यादा जरूरत है। गुफ्तगू आपने सुनी, फैसला आपका।